चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। अपने पड़ोसी के साथ राजी नहीं होता, अपने पड़ोसी से खुश नहीं होता। अक्सर मुसलमान अपने अपने पड़ोसियों के साथ झगड़ा करता है। कितने पड़ोसी तो ऐसे हैं जो अपने पड़ोसी के ताल्लुक से ये ख्वाहिश रखते हैं कि वो मर जाएं, जल जाएं, उसका तबाह हो जाए, बर्बाद हो जाए, वो जमीन बेच के दूसरी जगह पे चले जाए, ये ख्वाहिश भी रखते हैं अपने पड़ोसी के ताल्लुक से। तो पता चला कि एक मुसलमान का अपने पड़ोसी के साथ, बगल में जो घर है उसके साथ उसका आज संपर्क अच्छा नहीं होता। तो एक मुसलमान को अपने पड़ोसी के साथ कैसे रहना चाहिए, एक मुसलमान को अपने पड़ोसी के साथ किस तरह पेश आना चाहिए, ये तरीका भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले हमें और आपको सिखाया। और हदीस तो यह है कि जो हमारे तसव्वुर से भी बाहर की चीज है कि नबी ने बयान फरमाया था। कहीं कहीं तो बयान फरमाया कि अगर तुम ईमान रखते हो तो नमाज पढ़ो, ईमान रखते हो तो रोजा रखो। अल्लाह के नबी ने यहाँ पर यह बयान फरमाया कि मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदी जारहु। सही हदीस है, नबी ने फरमाया कि मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युदी जारहु। नबी ने फरमाया कि मुसलमान, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, अगर तुम अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर अगर तुम विश्वास रखते हो, अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर अगर तुम ईमान रखते हो, तो अपने बगल में जो रहने वाला पड़ोसी है ना, पड़ोसी को कभी तकलीफ मत देना, पड़ोसी को कभी कष्ट मत देना। ये तालीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले हमें दिया और देने के बाद ये सिखाया कि एक मुसलमान को अपने पड़ोसी के साथ कैसे रहना चाहिए, कैसे रहना चाहिए। क्या आपके जरिए से वो हदीस जो मैंने पढ़ी कि अल मुस्लिम मन सलमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, एक मुसलमान को अपने हाथ के जरिए से, जबान के जरिए से, उसके किसी भी चीज के जरिए से दूसरे मुसलमान को तकलीफ ना पहुंचे। उसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि ऐ मुसलमानों, ऐ लोगों, तुम अपने समाज के अंदर, अपने गांव के अंदर इस तरह जिंदगी गुजारना कि तुम्हारी किसी भी चीजों के जरिए से तुम्हारे पड़ोसी को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए, उसे कष्ट नहीं पहुंचनी चाहिए। और नबी ने इस हदीस के जरिए से और इस हदीस के हवाले से अल्लाह के प्यारे रसूल ने हमें और आपको ये तालीम दे दी और ये दर्स दे दिया। हदीस तो बहुत सारी है, एक हदीस तो इस तरह है कि अल्लाह के रसूल ने एक मरतबा ये बयान फरमाया, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह की कसम वो मुसलमान नहीं, अल्लाह की कसम वो मुसलमान नहीं, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं। ये अल्लाह के रसूल आप किसके बारे में ये कह रहे हैं कि वो मुसलमान नहीं, वो मोमिन नहीं? क्या वो बंदा जो नमाज ना पढ़े, क्या वो बंदा जो रोजा ना रखे, या वो बंदा जो ज़कात ना दे, या वो बंदा जो इस्तिताअत रखने के बावजूद भी, ताकत रखने के बावजूद भी हज ना करे? तो नबी ने बयान फरमाया, वो बंदा नहीं जो नमाज ना पढ़े, वो बंदा नहीं जो रोजा ना रखे, वो बंदा नहीं जो ज़कात ना दे, वो बंदा नहीं जो हज ना करे, बल्कि अल्लाह के रसूल ने यह फरमाया कि वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन। वो बंदा मोमिन नहीं। कौन? जो अपने पड़ोसी को तकलीफ दे, जो अपने पड़ोसी को सताए। एक हदीस में तो यहाँ तक आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि वो बंदा मुसलमान ने, कौन बंदा? जो रात में पेट भरकर खाना खाकर सो जाए और उसके पड़ोस में रहने वाला भूखा सो जाए। तो एक मुसलमान को अपने समाज के अंदर, अपने गांव के अंदर किस तरह जिंदगी गुजारनी चाहिए, इस हदीस के जरिए से अल्लाह के रसूल ने हमें और आपको समझाया कि अगर हम मुसलमान हैं, जब भी खाना खाएं ये एहसास करें कि हमारे घर के करीब एक गरीब भी रहता है, हमारे घर के करीब एक भिखारी भी रहता है, हमारा पड़ोसी बीमार है, हमारा पड़ोस में रहने वाला बच्चा का बाप नहीं, वो यतीम है, कमाने के लायक नहीं, शौहर नहीं, बीबी है, कमाने के लायक नहीं। तो हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, हमारी ये जिम्मेदारी बनती है जो अल्लाह के रसूल ने हमें हुक्म दिया है कि हम अपने पड़ोसी की खबर लेंगे, हम खाने से पहले उसके घर में जाएंगे, उनसे उनका हाल पूछेंगे कि बताओ क्या कोई परेशानी तो नहीं, बताओ क्या तुम्हारे घर में किसी चीज की कमी तो नहीं, क्या तुमने आज का दिन का खाना खाया, क्या तुमने सुबह का खाना खाया, क्या तुमने रात का खाना खाया। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है और अल्लाह के रसूल ने 1400 साल पहले हमें और आपको हदीस के जरिए से फरमाया। आपको एक हदीस सुना दूं, वो हदीस भी जरा सुन लीजिए। अब्दुल्ला इब्न अमर के लिए बकरी ज़बाह की गई। अब्दुल्ला इब्न अमर एक सहाबी रसूल हैं, उनका गुलाम उनके लिए एक बकरी ज़बाह करते हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्न अमर के लिए उनका गुलाम एक बकरी ज़बाह करते हैं। तो अब्दुल्ला इब्न अमर अपने गुलाम से बार बार ये कह रहा है, क्या तूने हमारे पड़ोस में रहने वाला यहूदी, ऐ
اے غلام، ہمارے گھر کے قریب ہمارا پڑوسی جو یہودی ہے، کیا تو نے اس کے گھر میں گوشت بھیجا؟ کیا تو نے اس کے گھر میں گوشت بھیجا؟ کیا تو نے اس کے گھر میں گوشت بھیجا؟ 3 مرتبہ کا. کون؟ عبداللہ ابن عمر جو صحابی رسول ہے. اس حدیث سے بھی ہمیں یہ تعلیم ملتی ہے، اس حدیث سے بھی ہمیں اور آپ کو یہ پتا چلتا ہے کہ ہمارا گھر کے قریب جو ہمارا پڑوسی ہے، چاہے وہ کسی بھی ریلیجن سے ماننے والا کیوں نہ ہو، چاہے وہ کسی بھی کمیونٹی کا ماننے والا کیوں نہ ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ یہودی ہو، چاہے وہ مجوسی ہو، چاہے وہ عیسائی ہو، چاہے وہ کسی بھی دھرم سے تعلق کیوں نہ رکھتا ہو، چاہے وہ کسی بھی کمیونٹی سے تعلق کیوں نہیں رکھتا ہو، بلکہ اللہ کے رسول نے ہمارے اوپر یہ ریسپانسبلٹی اور ہمارے اوپر یہ دائتو اور ہمیں اور آپ کو یہ ذمہ داری دے دی ہے کہ ہم اپنے پڑوسی کا خیال رکھیں گے اور ہم اپنے پڑوسی کو تکلیف نہیں دیں گے، اور جہاں تک ہوگا ہم ان کی مدد کریں گے، ہم ان کا سہایتا کریں گے. ایک حدیث اور میں پڑھ دوں اس کا تعلق سے، بڑی زبردست حدیث ہے. آپ جب گھر جائیں گے تو اپنی بہن کو، اپنی بیٹی کو، اپنی بیوی کو یہ حدیث آپ ضرور سنائیے گا. حدیث کیا ہے؟ بڑی امپورٹنٹ حدیث ہے. یہ حدیث آپ کو کہاں پہ ملے گی؟ دیکھیں یہ حدیث آپ کو حوالہ بھی دے کر چلا جاتا ہوں. یہ حدیث آپ کو ملیں گی، ایک کتاب ہے الادب المفرد کہہ کر، اس کتاب کے اندر آپ کو یہ حدیث مل جائے گی. اور حدیث کے راوی حضرت عبد الرحمن ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حدیث بڑی امپورٹنٹ ہے. اس حدیث کو بھی ذرا سن لیجئے کہ اگر کوئی مسلمان یا اس کے گھر کا کوئی افراد اگر اپنے پڑوسی کے ساتھ، سماج میں رہنے والا اس کے گھر کے قریب جو اس کا پڑوسی ہے، اگر اس کا پڑوسی کے ساتھ اس کا غلط رویہ ہوگا، اگر اس کا غلط برتاؤ اس کے ساتھ ہوگا یا اس کو تکلیف دے گا، تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول نے اس حدیث کے ذریعے سے تمام امت مسلمہ کو پیغام دیا، تمام امت مسلمہ کو یہ درس دے دیا. اے لوگوں، حضرت عبد الرحمن ابن عوف بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ہے نبی فلا عورت رات کو قیام بھی کرتی ہے، یعنی 5 ٹائم کی نماز تو پڑھتی ہی پڑھتی ہے، اس کے بعد رات کو قیام بھی کرتی ہے، یعنی رات جاگ جاگ کر وہ اللہ کی عبادت کرتی ہے، رات جاگ جاگ کر وہ تہجد کی نماز پڑھتی ہے. اے اللہ کی رسول، وہی عورت جو رات جاگ جاگ کر اللہ کی عبادت بھی کرتی ہے، رات جاگ جاگ کر تہجد کی نماز بھی پڑھتی ہے، وہی عورت دن میں روزہ بھی رکھتی ہے، اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ صدقہ کرتی ہے، اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ دان و خیرات بھی کرتی ہے، لیکن وہ اپنی زبان سے اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے، اپنی زبان سے اپنے پڑوسی کو کشٹ پہنچاتی ہے. تو نبی نے فرمایا کہ اس عورت کے اندر کوئی بھلائی نہیں، وہ عورت جہنم کے اندر جائیں گی. وہ لوگوں، اپنے گھر کے اندر رہنے والے عورتوں کو جا کر یہ حدیث سنا دینا، اپنی بیٹیوں کو جا کر یہ حدیث سنا دینا، اپنی بیویوں کو جا کر یہ حدیث سنا دینا، اپنے گھر کی خواتین کو یہ حدیث سنا دینا، کیونکہ آج ہمارے سماج کے اندر، آج ہمارے معاشرے کے اندر اور آج ہماری سوسائٹی کے اندر جو عورتیں ہوتی ہیں، جو خاتون اسلام ہیں، وہ ذرا ذرا سی باتوں کے لیے اپنے پڑوسیوں کے ساتھ لڑ جاتی ہے، ذرا ذرا سی باتوں کے لیے اپنے پڑوسیوں کے بارے میں اپنی زبان سے نازیبا الفاظ نکال دیا کرتی ہے. اس لیے آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ حدیث جا کر انہیں سنا دینا، یہ نبی کا پیغام بھی ان تک پہنچا دینا کہ ایک عورت 5 ٹائم کی نماز تو پڑھتی ہی پڑھتی ہے، فرض نمازیں تو پڑھتی ہی پڑھتی ہے، لیکن رات کو جاگ جاگ کر بھی اللہ کی عبادت کرتی ہے، رات جاگ جاگ کر تہجد کی نماز پڑھتی ہے، دن میں روزہ بھی رکھتی ہے، اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ صدقہ بھی کرتی ہے، زیادہ سے زیادہ دان و خیرات بھی کرتی ہے، لیکن اس کا جرم اتنا، اس کا قصور اتنا کہ وہ اپنی زبان سے اپنے پڑوسی کو گالیاں دیا کرتی ہیں، اپنی زبان سے اپنے پڑوسیوں کے لیے نازیبا الفاظ یوز کیا کرتی ہیں، اپنے پڑوسی کو اپنی باتوں کے ذریعے سے کشٹ پہنچاتی ہے. تو نبی نے فرمایا اس کی نماز بھی بیکار، اس کی تہجد کی نماز بھی بیکار، اس
اس کے فرض روزہ بھی بیکار, اس کی زکات بھی بیکار, اس کا صدقہ بھی بیکار. اور پھر اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر دیا گیا, یا اللہ کے رسول فلاں عورت رات میں قیام نہیں کرتی, رات جاگ جاگ کر اللہ کی عبادت نہیں کرتی, رات جاگ جاگ کر تہجد کی نماز نہیں پڑھتی, دن میں روزہ بھی نہیں رکھتی, اور اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ صدقہ بھی نہیں کرتی, بلکہ پنیر کے ٹکڑے کے برابر صدقہ کرتی ہے, لیکن وہ عورت اپنی زبان سے اپنے پڑوسی کو تکلیف نہیں پہنچاتی. نبی نے بیان فرمایا کہ ایک عورت رات کو تہجد کی نماز پڑھے, اللہ اکبر, دن میں روزہ بھی رکھے, اور اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ صدقہ کرے, خیرات کرے, دان کرتی ہے, لیکن بول دیجیے. السلام علیکم. ایک ضروری اعلان, سلیم کے بچے گم ہو گئے ہیں, اگر کوئی کسی کے پاس ہے تو اسٹیج پر حاضر کر دیں. 6 বছর کا ছেলে হারিয়ে গেছে, যদি কেউ থাকে তো স্টেজে এসে হাজির করতে, আর মা খালি আছে এখানে, যদি ছেলে নিতে পারে তো ছেলেকে উঠিয়ে আমার মার কাছে পৌঁছে দাও, স্টেজের কাছে. चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें.